बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोटिवेशनल स्पीकर, लाइफ कोच, बिजनेस कोच तनवीरुल हसन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। सेहत अल्लाह पाक की अता करदा नेमतों में से बहुत बड़ी नेमत है, जिसके बगैर इंसान इस रूह अर्ज़ पर किसी काम का नहीं। यानी अगर इंसान की सेहत अच्छी नहीं है ना, तो इंसान के लिए सभी कुछ बेकार है। और आजकल जो एक बढ़ता हुआ मर्ज़ जिसे हम शुगर के नाम से जानते हैं, तकरीबन अगर हम इसकी रेशो देखें तो ये 70 से प्लस 90 तक, मतलब हर घर में एक आध मरीज़ कुछ ऐसा है जो शुगर का मरीज़ है इसमें। अब इसके लिए हम मेन वजूहात जानेंगे कि शुगर बेसिकली होता क्यों है, और उसके बाद खुदा ना खास्ता अगर ये मर्ज़ हो जाता है तो फिर इंसुलिन के अलावा इसके जो ऐसी जो परमानेंट हमारी मेडिसिन चलती हैं, उनके अलावा हम इन चीज़ों इस शुगर के साथ निपट किस तरह सकते हैं, और वजूहात क्या होती हैं, और फिर इसका इलाज क्या होता है जो हम आसानी से, क्योंकि इसमें फिर ऐसा होता है कि मर्ज़ जब बढ़ जाते हैं ना, अदवायात बढ़ती हैं, जब अदवायात बढ़ती हैं तो अखराजात बढ़ते हैं, अखराजात बढ़ते हैं तो घर के निज़ाम बिगड़ते हैं। क्योंकि आजकल वैसे ही हालात ऐसे हैं कि इनकम है वो अखराजात का सामना नहीं कर पाती, पहले ही दम तोड़ देती है। हमारे साथ फिर से मौजूद है डॉक्टर यूसुफ साहब। सबसे पहले तो जी आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे नाज़रीन के लिए वक्त निकाला। अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसा है कि सबसे पहले शुगर की वजूहात क्या होती है, मतलब ये शुगर होता क्यों है? शुगर की वैसे तो बहुत सारी वजूहात हैं। ऐसे वजूहात इसकी जो है ना जी, हमारे मामूलात ज़िंदगी के अंदर जो बेकायदगियाँ आ गई हैं जी, कि हमारे जो है ना खाने पीने के जो तौर तरीके हैं, ज़्यादा जंक फूड्स, ठीक है, ये इस्तेमाल हम कर रहे हैं, जंक फूड्स का इस्तेमाल है, और जो है ना आराम तलबी है बहुत ज़्यादा। हम अपना काम खुद जो है ना मशक्क़त नहीं करते, ठीक है, और जो मैं ये उन लोगों की जो है ना बता रहा हूँ कि जो लोग माशाल्लाह साहब हैसियत लोग हैं, ठीक है। तो दूसरी तरफ ये सवाल पैदा होता है कि अगर ये खाने पीने से या आराम तलबी से अगर मसले हैं, तो जो हमारे गरीब लोग हैं, मजदूर लोग हैं, उनको क्यों होती है? ऐसा है। तो उनके लिए ये मसला बना हुआ है कि मौजूदा दौर में उनके लिए महंगाई की वजह से, माशी मसाइल की वजह से उनको ज़िंदगी जो है ना सर्वाइव करना मुश्किल हो गया है। तो इस वजह से ना उनके अंदर जो डिप्रेशन के माहौल में वो ज़िंदगी अपनी बसर कर रहे हैं ना, तो उस डिप्रेशन की वजह से ये सारा अंदर का असाबी निज़ाम, हार्मोनल सिस्टम जी, जो पूरा इसको कंट्रोल करता है, जिसमें लबलबा के जो हार्मोन्स हैं जिसको इंसुलिन कहते हैं, वो भी मुतासर होता है उससे। ठीक है। तो जब इंसुलिन मुतासर होता है, लबलबा से पूरी इंसुलिन सिक्रेशन नहीं होती, तो वो फिर लामाला हाँ, वही मैं सोच रहा था ना, मतलब अक्सर पहले सोचा जाता, मतलब देखते थे कि लोग अक्सर कहते थे कि शायद मीठा ज़्यादा खाने की वजह से शुगर होता है, क्योंकि अब मतलब मैं ऐसे लोग भी देखे हैं जो बहुत ज़्यादा मीठा खाते लेकिन उनको शुगर नहीं है जी। और ऐसे लोग भी देखे हैं मतलब कुछ जो उसको हाथ ही नहीं लगाते, मीठे को बहुत कम खाते हैं, उनको भी शुगर है। यानी कि अब ऐसे कह सकते हैं कि जो सबसे बड़ा मर्ज या सबसे बड़ी जो कॉज इसकी हो सकती है वो एंजाइटी है। लोगों का डिप्रेस्ड रहना, या वही माशी हालात की वजह से परेशान रहना, या घरेलू हालात की वजह से परेशान रहना। जी बेशक। तो अच्छा, अगर मिसाल के तौर पे इसके अलावा और भी बहुत सी वजूहत हो सकती हैं, लेकिन चलें अब एक तो ये है कि इन हालात के साथ तो निपटना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हमारे हालात कुछ ऐसे हैं, पाकिस्तान के हालात कुछ ऐसे हैं। अगर ये चीज़ें हो जाती हैं तो हमें फिर कौन कौन सी ऐसी चीज़ें अपनानी चाहिए जिससे हमें इसे जल्दी से जल्दी छुटकारा मिल जाए, या फिर ऐसा हो कि हमारे लिए आसानी हो जाए? इसमें गुजारिश ये है ना कि हमारी जो साइंस है ना, होम्योपैथी जी, क्योंकि हमने इस पर होम्योपैथी पढ़ी हुई है, इसके ऊपर हमने अल्हम्दुलिल्लाह रिसर्च की हुई है जी, और हमारे असातिज़ा ने जो हमें इसके बारे में तालीम दी है, तो उसे यही जो है ना हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह होम्योपैथी के अंदर चाहे शुगर का जो है ना वजह काज, वो ज़्यादा सैर खोरी जिसे कहते हैं ना, ज़्यादा खाना, आराम तलबी, ठीक है, और थोड़ा सा अगर कोई लोग अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, अगर उस वजह से है तो मुनासिब परहेज़ के साथ अगर उसका हम इलाज, होम्योपैथिक इलाज जो है, इसको अगर मौका दिया जाए तो उससे उसका इलाज जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कवर करते हुए पहले शुगर लेवल कंट्रोल हो जाता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता कम होते होते
تو ہمارا جو ہے نا سائنس ہومیوپیتھی، جی جی، اس میں ایک امتیازی خصوصیت ہے، وہ یہ ہے کہ اس میں اب ایلوپیتھک تو اس کو مینیج کر لیتے ہیں نا جی، وہ صرف شوگر کو مینیج کر لیتے ہیں کہ یہ جو ہے نا ایک حد تک رہے، ٹھیک ہے، تو اس کے آگے کچھ نہیں کرتے. یعنی کہ اگر شوگر بڑا ہوا ہے یا کم ہے، لو ہے یا ہائی ہے، اسے ایک نارمل روٹین پہ لے آتے ہیں، مینیج کر لیتے ہیں. بیماری اپنی جگہ موجود ہے، لبا کام نہیں کر رہا، وہ ادھر ڈیڈ پڑا ہے. یعنی کہ آپ نے مطلب پہلے کہا کہ جیسے سیر طلبی، زیادہ سے زیادہ سیر کرنا، زیادہ سے زیادہ واک کرنا، یہ ساری چیزیں اس میں کافی بینیفیٹڈ رہتی ہیں. ہاں وہ اس کی طرف میں آ جاتا ہوں. اچھا اچھا، تو میں نے سیر طلبی کا پہلے کہا تو میں نے سیر خوری یا بسیار خوری کہتے ہیں، سوری، اچھا اسے بسیار خوری کہتے ہیں اردو میں، کہ زیادہ کھانا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، زیادہ کھانے سے یہ مراد نہیں ہے کہ وہ مقصد ہے کہ اپنی طلب سے زیادہ کھا رہا ہے. مقصد یہ ہے کہ بہت جنک فوڈز، ہیوی فوڈز، تلی بنی ہوئی چیزیں جیسے یہ کباب ہیں اور یہ جو لوگ اس طرح کی جو آئل سے زیادہ لت پت چیزیں ہوتی ہیں، آئلی چیزیں. تو ابھی ان کے مطلب پرہیز کے لیے بہتر چیزیں کیا ہو سکتی ہیں کہ آئلی چیزیں زیادہ چھوڑ دی جائیں؟ اس کے علاوہ پھر میٹھا تو ویسے ہی بندہ جو شوگر ہوتا ہے تو کم کر دیتا ہے، جی تو مطلب اس میں زیادہ پھر واک زیادہ ہو جاتی ہے، یہ چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. اگر ہم اسے آتے ہیں کہ ہومیوپیتھی کی طرف، مطلب کہ اگر چلیں جی ہم انسولین کی طرف کم، مطلب کہ جو آپ کی میڈیسنز ہیں ہومیوپیتھک کی، تو اس میں پھر ساتھ میں انسولین بھی لینی پڑتی ہے، اٹیچ کرنی پڑتی ہے؟ نہیں، انسولین کی ضرورت نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، بلکہ ہماری اپنی میڈیسنز میں ایک دوائی بن کے آتی ہے انسولین کے نام سے. ٹھیک ہے، جو ہومیوپیتھک کی ہوتی ہے، ہومیوپیتھک کی طریقہ کار کے مطابق وہ بنی ہوتی ہے. اس کو انسولین بھی لکھتے ہیں، کچھ فارمیسیاں اس کو انسولینم کا نام بھی دیتی ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ بن کے آ رہی ہے. تو وہ انسولین کا جو سیکریشن ہے اس کو آہستہ آہستہ بڑھانے میں وہ مدد کرتے ہیں، اور ایک موقع آتا ہے، کچھ اس پر ٹائم لگتا ہے. اچھا، ابھی مطلب جو آپ اگر ہومیوپیتھک کی استعمال کرواتے ہیں، ہومیوپیتھک کی شروع کرواتے ہیں، تو وہ جو آپ کی میڈیسن وہ ڈیلی بیسس پہ لینی پڑتی ہے یا مطلب ویکلی، کس طرح اس کا حساب کتاب ہوتا ہے؟ میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ ہومیوپیتھک طریقہ علاج کا ایک امتیازی خصوصیت ہے کہ اس میں ایک تو یہ شوگر کو کنٹرول کر لیتی ہے. ٹھیک ہے، دوسرا یہ ہے کہ اس کا جو روٹ کاز ہے، مثلاً اس کے اگر ٹینشن، ڈپریشن، سائیڈ ایفیکٹس جو کہہ لیں آپ کی، نہیں، میں گزارش کر رہا ہوں کہ ایک مریض ہے، اس کی ذہن میں ہر وقت ٹینشن ہے، جی، اس کا ذہن تناؤ کا شکار ہے. تو لامالا جتنے بھی اعصاب ہیں وہ سٹریس کی حالت میں جب سٹریس میں ہوتے ہیں تو وہ اپنا ورک ٹھیک نہیں کر پاتے. تو اس وجہ سے جو اندر جسم کے اندر قدرت نے جو گلینڈز رکھے ہوئے ہیں جسم انسانی کے اندر، ان کے مخصوص افعال ہیں، تو وہاں سے جو سیکریشنز ہوتی ہیں نا مختلف ہارمونز کی، تو عام حالات میں اس کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن ٹینشن، ڈپریشن کے دوران وہ ہارمونز جو ہیں وہ فوراً وہاں سے نا اس کا سیکریشن ہوتا ہے، وہ ہارٹ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، کہ یہ جو ہے نا ڈپریشن جا کر یا ہائی بلڈ پریشر ہو کر دل کے اوپر جا کر ہٹ نہ کرے. تو وہ ہارمون جب وہاں سے آتے ہیں تو جہاں وہ ہارمون وہاں دل کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، وہیں اس کا سائیڈ ایفیکٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ ہارمون لبلبا اور اندر جو بھی متعلقہ اور گلینڈز ہیں ان کے جو ورکنگ کیپیسٹی ہے نا اس پر اثر انداز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہی وجہ ہے نا، کہتے ہیں جی فلاں بندہ پریشانی کی حالت میں رہا اور اس کو کچھ عرصے کے بعد ڈائبٹیز کا وہ شکار ہو گیا. تو ایک تو یہ مطلب اگر ہم اسے علاج کی طرف جاتے ہیں، ہم کنکلوڈ کرتے ہیں سب کم ٹائم میں، ٹھیک ہے، تو مطلب اس میں اگر ہم علاج کی طرف آتے ہیں کہ ہم اسے ہومیوپیتھک میں اگر کوئی ہمیں باہر سے لینا چاہتا ہے کہ یار وہ انسولین سے جان چھڑوانا چاہتا ہے کہ چلیں یار مطلب جہاں پہ انسولین زیادہ لینی ہے، اگر ہومیوپیتھک کی طرف جاتے ہیں، اس میں ایک تو یہ کہ سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہے. ٹھیک ہے، تھوڑا سا اس میں ڈاکٹر صاحب کل بھی مجھے بتا رہے تھے کہ اس میں لانگ تھوڑا سا ڈسٹینس ہوتا ہے کہ اگر ہم اسے کنٹینیو کرتے ہیں نا، تھوڑا سا مطلب دیکھیں اگر کوئی بیماری ہے نا، کوئی ڈیزیز اگر آپ کو لگ گئی ہے نا، پہلے اگر اس کی کاز نہیں نکلے گی نا، وہ ایک ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے کہ کسی گاؤں میں نا ایک کنواں تھا، کنویں میں کتا گر گیا تو پانی سارا بدبودار ہو گیا. ابھی وہ جو سارے محلے والے اٹھے جا کے قاضی کے پاس چلے گئے، جا کے کہتے ہیں قاضی صاحب وہ ہمارے محلے جو ہمارا وہ ہے نا کنواں، اس میں نا پانی سارا بدبودار ہو گیا. قاضی صاحب نے کہا بھی ایسا کرو جی پانی چینج کر دو. انہوں نے سارے معاہدے کر کے تو پانی چینج کروا دیا. ہفتہ دو گزرے پھر واپس آگے کہتے ہیں جی قاضی صاحب وہ تو پانی ویسے کا ویسے بدبودار ہے. انہوں نے کہا جی آپ نے کیا کہا؟ آپ نے کہا تھا پانی نکالا تھا تو ہم نے پانی نکال دیا.
یہ کتا نکالا تھا؟ نہیں جی کتا نہیں نکالا. مطلب یہ کہ کتا ہے جو کتا اندر مرا ہے، جب تک کتا نہیں نکلے گا نا مرا ہوا تب تک یہ بیماری نہیں ہوتی. تو اسی طرح ہومیوپیتھک جو ہے اندر سے وہ کتا مرا ہوا نکال دیتی ہیں، جس سے ہماری ڈیزیزز مطلب اپنے آخری انجام تک پہنچ جاتی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ وہ ہمیں مطلب اس حوالے سے کیا وہ پریفر کرتے ہیں کہ جو ہومیوپیتھک کی جو میڈیسن ہے، کہ جو ڈائبٹیز کے شکار ہیں، جو شوگر کے شکار ہیں، وہ مطلب ہومیوپیتھک سے کس طرح اپنا علاج کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، مین تو یہ ہے کہ یہ طریقہ علاج، یہ جو ہم ویڈیو اپلوڈ کرنے کا مقصد یہ ہے جی جی کہ لوگوں کے اندر نالج اور آگاہی آ جائے تو مزید یہ ہے کہ یہی میڈیسن جن کا ابھی ہم ذکر کرنے والے ہیں جی، یہ میڈیسن ہر جو مبتدی جنہیں کہتے ہیں یا جو شوق رکھتے ہیں ہومیوپیتھی کا، جی جی، وہ اگر اس کو ہمارا ہومیوپیتھک میٹیریا میڈیکا ہے، ایک انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ٹیکسٹ بک ہے، تو وہ پوری دنیا میں ایک ہی ہے، اور اس کا جو ہے نا اس کے آتھر مختلف ہیں، جی جی، لیکن یہ ہے کہ میٹیریا میڈیکا ایک ہے. جی ٹھیک ہے. تو اس کا مختلف، جیسے ہمارے ہاں اردو میں ترجمے ہیں، اور جرمنی میں اپنے اپنے ملک کی زبان کے حساب سے تراجم ہے. اس میں وہ دیکھ کر تو اس کا جو ہے نا اس میں سے جو بھی متعلقہ علامات اگر میچ کر رہی ہیں تو وہ اس کا علاج کر سکتے ہیں. لیکن شوگر ایک ایسی کمپلیکیٹڈ چیز ہے کہ اس کی جو ہے نا میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ ایک جو ہے نا تجربہ کار، ایک جو معالج ہے نا، اس کے زیر نگرانی اس کا علاج کرایا جائے. ٹھیک ہے. لیکن چند ایک دوائیاں جو ہیں بہت ہی جو آزمائی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، ان کا ذکر کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں. جی جی. وہ شوگر کے مریض جب بھی میرے پاس آئے تو وہ زیادہ تر یہ شکایت کرتے ہیں جی ہماری زبان خشک ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، پیاس لگتی ہے بہت زیادہ، ٹھیک ہے، جسم میں جلن محسوس ہوتی ہے، اور پیشاب جو ہے نا وہ پیشاب بہت زیادہ آتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے سب سے جو زیادہ میں دوائی ریکمینڈ کرتا ہوں نا، وہ ہے یورینم نائٹریکم 3X. ٹھیک ہے. آپ کے پاس پڑی ہے؟ جی میرے پاس ہے، لیکن ابھی وہ میں ڈھونڈ رہا تھا آپ کے آنے سے پہلے. ٹھیک ہے، نام ہم مینشن کر دیں گے نیچے. یورینم نائٹریکم یہ نام ہے، نیچے چل رہا ہوگا آپ کے پاس، تو ٹھیک ہے. یہ آپ نیٹ میں اس کا سارا تصویر بھی آ جائے گی، تو یہ اویلیبل آسانی سے ہو جاتی ہے؟ جی یہ جو ہے نا ہر اسٹور سے بآسانی مل سکتی ہے. اس طریقے کا استعمال کیا ہوتا ہے اس کی؟ جو ہے نا ٹیبلٹس مختلف فارمیسیاں مختلف سائز میں گولیاں بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اگر موٹے سائز کی گولی اگر بنی ہوئی ہے تو وہ 2 گولیاں ٹھیک ہے صبح دوپہر شام لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر وہ تھوڑی کم سائز کی ہیں، چھوٹی ہیں، تو وہ 3 گولیاں صبح دوپہر شام لے سکتی ہیں. اس کے ساتھ میں ایک کمبینیشن اپلائی کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اپنے شوگر کے مریضوں کے لیے. ٹھیک ہے. تو ان میں ایک میڈیسن ہوتی ہے چرائتا. ٹھیک ہے. چرائتا مدر ٹنکچر. ٹھیک ہے. دوسری جو میڈیسن ہے وہ ہے جم نیما. ٹھیک ہے. یہ بھی مدر ٹنکچر میں استعمال ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تیسری میڈیسن ہوتی ہے سائزیجیم. ٹھیک ہے. تو اس کا یہ طریقہ ہے کہ کسی بھی ہومیوپیتھک میڈیکل اسٹور سے یہ ایک وائل وہاں سے لے لی جائے. ٹھیک ہے. یہ 20 ml میں آ رہی ہے، 30 ml میں آ رہی ہے، تو وہ لے لیں اور ان تینوں کو نا برابر مقدار میں آپس میں ملا لیں. ٹھیک ہے. اور تھوڑا سا اس کو ہلا کے نا جب مکس ہو جائیں تو روزانہ اس کے 15 سے لے کر نا 20 قطرے، تو یہ آدھی پیالی پانی ٹھیک ہے اس میں ڈال کر یہ صبح دوپہر شام استعمال کریں. ٹھیک ہے. تو اگر کوئی جو ہے نا مریض اس میں تردد سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کی جو ہے نا آلٹرنیٹیو میڈیسن ایک مسعود ہومیوپیتھک مسعود قریشی والوں کی ایک فارمیسی ہے، ٹھیک ہے، وہ بنا رہے ہیں. بہت اچھی ایک ان کی میڈیسن ہے HR1 کے نام سے. ٹھیک ہے. HR1 اس کا متبادل ہے، اس میں بہت اچھی میڈیسن ڈلی ہوئی ہیں، تو وہ اس کا بہت اچھا رزلٹ ہے. اس کے 20 قطرے نہیں، سوری، وہ سیرپ ٹائپ بیس میں آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اس کی 1 چمچ 1 پیالی پانی میں، یا پیالی پانی کا مقدار تھوڑی بڑھا لیں، یعنی آدھا گلاس. ٹھیک ہے. آدھے گلاس پانی میں 1 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کریں. ٹھیک ہے. تو ایک اور جو ہے نا اس کے ساتھ میں اور گزارش کرتا ہوں جی جی کہ لبے کا وہ جو ایفیکٹ جو ٹینشن ڈپریشن کی وجہ سے ہو چکا ہے، جی، جو اندر لاس ہوا ہے لبے کے سیلز کے اندر، اس کی کارکردگی جو ڈسٹرب ہو چکی ہے، جی، اس کو چالو کرنے کے لیے ٹھیک ہے، ایک دوائی ہوتی ہے ہماری کاسٹیکم. ٹھیک ہے. کاسٹیکم 200 میں یہ صبح نہیں،
कास्टिकम 200 रात को ले सकते हैं, इसके डायरेक्ट 2 कतरे ज़ुबान पर डाल लें, ठीक है, या 1 चम्मच पानी में उसके 4-5 कतरे डाल के पी लें। और दूसरी मेडिसिन इसके लिए होती है इग्नेशिया 200, ठीक है, जो जितने भी टेंशन डिप्रेशन के जो असरात हैं जी जी, इनको बहुत तेज़ी के साथ कवर कर जहन को पुरसकून कर देती है, और मरीज़ जो है ना वो टेंशन से बाहर आ जाता है, यानी कि इससे काफ़ी आसानी हो जाती है। अच्छा, ऐसा है कि डॉक्टर साहब अगर हम आपका नंबर शेयर कर दें जी। कि जो हमारे नाजरीन आपसे मतलब, क्योंकि अब देखिए ऐसा है कि जो फार्मूला हम बता रहे हैं वो ज़रूरी नहीं कि सेम फार्मूला दूसरा भी यूज़ करे। जी, आपका अपना एक्सपीरियंस है, जो दूसरा डॉक्टर है उसका अपना एक्सपीरियंस है इस हवाले से, तीसरा उसका अपना एक्सपीरियंस है। अगर आप इजाज़त दें तो आपका नंबर अटैच कर दें। अगर हमारे नाज़रीन किसी को किसी चीज़ की समझ नहीं लगती, कुछ होता है, तो आपसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नहीं कॉन्टैक्ट वो मुझे कोई आर नहीं है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन कुछ अपनी अपनी मामूलात होती है ना, ठीक है, मैं ये गुजारिश करूंगा कि वो व्हाट्सएप पर कमेंट्स में अगर आ जाएं, ठीक है, जो भी सवाल करना है उसका मैं इंशाल्लाह मैं कल भी जो है ना जितने भी हमारे थे अच्छा, सब्सक्राइबर। इसमें फिर ऐसा है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ, ये बहुत अच्छी बात है। हाँ जी। वैसे ये बहुत अच्छी बात है, इससे होगा ये कि आपके साथ साथ उन लोगों को भी इससे रिस्पॉन्ड मिल जाएगा जिनको नहीं पता। मतलब आप नीचे कमेंट करते हैं तो डॉक्टर साहब बताते हैं, खुद आपको उसका रिस्पॉन्ड करेंगे। ये बहुत अच्छी बात है और ये बहुत अच्छी चीज़ है। और ये कह लें कि आला ज़र्फ इंसान की ये एक वो होता है कि यार मतलब कि हर एक इंडिविजुअल बंदे को कलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपको कोई इशू होता है आप उस वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं तो इंशाल्लाह आपकी वो चीज़ें रिजॉल्व करवा दी जाती हैं। बाकी इस हवाले से कुछ कहना है या फिर इनको? बस इसमें वो यही था, ये गुजारिश यही थी। हाँ, एक और मेडिसिन का जिक्र जो पहले हम कर रहे थे उसको थोड़ा सा मैं वाजे कर देता हूँ, फिर कंक्लूड कर लेते जी, ठीक है। हाँ, उसमें सर जो इंसुलिनम के नाम से जो मेडिसिन आ रही है ना, जी जी, वो अगर 200 में रोज़ाना एक उसकी डोज ले ली जाए, ठीक है, कोई एक टाइम रख लें 24 घंटे में, उसके 2 कतरे डायरेक्ट ज़ुबान पर डाल लिए जाएं इंसुलिनम के, ठीक है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता वो वर्क करती है, ठीक है, और वो अल्लाह के फजल और करम से लबलबे को चला देती है, ठीक है। तो उसका जिक्र करना ज़रूरी था। ठीक है। अच्छा, वैसे मतलब एक काफ़ी टाइम हमारा हो गया, लेकिन एक चीज़ की मतलब शुगर वैसे ख़त्म हो सकता है, ऐसा मर्ज़ है कि जड़ से ख़त्म हो सकता है, या इसके लिए परमानेंट चीज़ें चलती हैं? एक गुजारिश ये है ना, सबसे पहले तो ये है कि आप देखें कि शुगर ने हाँ, ये नौ इंसानी को जो है ना कितना इससे सफ़र हो रही है, कि मैंने खुद देखे हैं बेचारे लोग ना पाँव से माजूर हो रहे हैं, ऐसे बहुत डैमेज दिया है। तो एलोपैथिक दवाइयाँ इंसुलिन लेने के बावजूद लोगों के ये हालात ऐसे ही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो है ना, अगर एक मेडिसिन बंदा इस्तेमाल कर रहा है ना, तो उससे शुगर भी कंट्रोल है और साथ साथ उसका ट्रीटमेंट भी हो रहा है, ये बहुत अच्छी बात है। हाँ, हम ये दावा नहीं करते कि 2 महीने में 3 महीने में बंदा जी बिल्कुल रिकवर कर जाएगा, ठीक हो जाएगा, लेकिन अगर ये लगातार जारी रखें, क्योंकि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, ठीक है। हमारी मेडिसिन अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ एक बीमारी का इलाज करती है, वहाँ अपने इंसान की बॉडी के अंदर क़ुव्वत मदाफ़ियत बढ़ा देती है, ठीक है। तो ये सारा हमारा तरीका इलाज इसी पर डिपेंड करता है कि क़ुव्वत मदाफ़ियत हाई लेवल पर चली जाती है, उसी फिर जिस्म बीमारियाँ खुद अंदर से निकल जाती हैं। तो इसमें बेहतर भी यही है कि जो आपको चीज़ें बताई गई हैं, देखिए इंसुलिन एक ऐसा अमल है कि अमल कह सकते हैं उसे, एक ऐसी मेडिसिन है जो उस चीज़ को अप करती है, डाउन करती है, उसे बराबर कर देती है, यानी कि उस बीमारी को ख़त्म नहीं करती, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कि बेहतर सेहत, बेहतर ज़िंदगी इसी से है, आप होम्योपैथिक इस इलाज को करें। अगर किसी चीज़ का आपको समझ नहीं लगती, अब हमारे कमेंट सेक्शन में आ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, इंशाल्लाह बजाते खुद आप सब आपको इसका रिस्पॉन्ड करेंगे। और इंशाल्लाह ऐसी बहुत सी बीमारियाँ, ऐसी बहुत सी चीज़ें जो रूह इंसान में लोगों के लिए बहुत मुश्किलात पैदा कर रही हैं, इंशाल्लाह उनको हम कोशिश करेंगे कि अपने इन एपिसोड्स के ज़रिए, इन वीडियोज़ के ज़रिए से हम आप करने की कोशिश करें। उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो, हमारा का एपिसोड बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द नए टॉपिक और नई वीडियो के साथ इसी चैनल पे मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल के आइकन को प्रेस करके रखें। दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।